किसी माँ को इतना मत आजमाओ कि उसका सब्र टूट जाए और उसकी बद्दुआ अर्श हिला दे। रजब जहाँ भी है अल्हम्दुलिल्लाह सेफ है, बस उसके लिए दुआ करें। अस्सलामुअलैकुम, कैसी है मेरी प्यारी पैसिटिव फैमिली। वेलकम बैक टू इरम आपी चैनल। और सुनाएं कैसे हैं सब। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआ से मैं भी ठीक ठाक खुशबाश और आप लोगों के सामने हूँ। और सुनाएं कैसे हैं सब। तो आज आपको टाइटल से पता चल गया होगा कि मेरा आज टॉपिक क्या है। आज मैं किचन में नहीं हूँ, आज मेरी कोई कुकिंग का नहीं है। मैंने आज कोई व्लॉग और था जो आना था, लेकिन जब बाजी नहीद से मेरी बात हो रही थी, रजब अली की मॉम से, इतना वो रो रही थी कि मैंने आज तक उनको इतना रोते हुए नहीं देखा। एक माँ है, एक माँ का दिल है जो फट पड़ा और वो इतना रोई कि मैं आपको बता नहीं सकती। और मुझे फिर मजबूर होना पड़ा कि मैं आज ये वाली वीडियो बनाऊं और आप लोगों के साथ इसको शेयर करूं कि किसी के सब्र का इतना मत इम्तिहान लें, किसी को इतना मत जलील करें, किसी के फेमस होने को इतना ज़्यादा वो ना करें कि अपनी दुकान चमकाने के लिए आप अपने व्यूज़ के लिए किसी को बदनाम कर दें। गलती हर इंसान से हो जाती है, लेकिन उसके ऊपर कोई ये केस नहीं था, उसके ऊपर ये कुछ भी नहीं था और ना ही उसने कुछ बोला है, ना ही उसने कुछ किया है। उसने सिर्फ एक जोश में आके अपने परफ्यूम का नाम रखा जो शायद हर किसी को ना पता हो। तो इसलिए उस चीज़ को इतना भी ना करे कि वो चीज़ जो है बहुत ज़्यादा आगे निकल जाए। तो जी, मैं हूँ आपकी इरम आपी आपके सामने। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली जल्दी से जाएं, इरम आपी चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। आज का मेरा टॉपिक जो कि बिल्कुल मैं समझ नहीं सकती कि मैं किस तरह बात शुरू करूं। मेरे में वो हिम्मत नहीं है कि मैं बात कर सकूं। कितना आज मैं उनके साथ रोई हूं फ़ोन पे कि मैं आपको बता नहीं सकती। हम भी एक माँ हैं, मैं भी एक माँ हूँ और एक माँ का दर्द एक माँ ही समझ सकती है। और जिसकी सिर्फ एक औलाद हो, एक बेटा और एक बेटी, औलाद जितनी मर्जी हो, हर एक बच्चे का अपना एक वो जगह होती है, अपने हर बच्चे का अपना एक दर्जा होता है। लेकिन माँ के लिए औलाद सारी सेम होती है। माँ के किसी एक बच्चे को भी पेन होती है ना, तकलीफ होती है, तो माँ तड़प उठती है। और आज जब उनको मैंने रोते हुए देखा तो मैं आपको बता ही नहीं सकती कि मैं कितना हर्ट हुई हूँ, कितना मैं हर्ट हुई हूँ। और जब कल मैं उस जो भी वो वहां पे खड़े थे, मैं अब नहीं कुछ कहना चाहती, उस हजूम में मैंने उन लोगों को देखा जो इनके घर के बाहर खड़े होते थे, रजब को मिलने के लिए खड़े होते थे। और आज वही लोग वहां पे खड़े कुछ और नारे लगा रहे हैं। जब एक बंदे ने कुछ जुर्म किया ही नहीं है तो उसको सजा किस चीज की देनी है आप लोगों ने। उसने माफी मांगी कि मेरे से अगर गलती में या मेरे कुछ इस तरह के अल्फाज अगर निकल भी गए हैं जो कि उसका इंटेंशन नहीं था, तो वो उसका टेंशन नहीं था, अनइंटेंशनली निकल गए, तो उस पे आप लोगों ने इतना बाबड़ोला मचा लिया। ठीक है, हम मानते हैं, हम सुन्नत रसूल को मानने वाले हैं, हम आशिक़े रसूल हैं, उनकी कोई गुस्ताखी करेगा तो हमसे बर्दाश्त नहीं होगी। लेकिन उसने मेरे ख्याल से नहीं कुछ इस तरह का कुछ बोला। और मैं आपको एक बात ये बता दूं, ये तारीख गवाह है कि पाकिस्तान में जब भी कोई अच्छा बंदा आया है ना, पाकिस्तानी अवाम ने या लीडरों ने उसको तबाह करने की ठान ली। जब भी कोई बंदा पाकिस्तान को अच्छा मिलता है ना, ये लोग उसको इसी तरह करते हैं। अब रजब भट्ट भी एक पाकिस्तान का नाम है, दुनिया में उसको जाना जाता है, टैक्स पे करता है, गरीबों की मदद करता है, हर गरीब की हेल्प वो करता है। लेकिन आज उसके साथ क्या हो रहा है, वही हो रहा है जो वहां पे हर किसी फेमस बंदे के साथ होता है। तो इसलिए मैं ये बोलूंगी कि ये पाकिस्तान की रवायत है। जब कोई अच्छा बंदा आता है ना, पाकिस्तान की ये रवायत है कि जब कोई अच्छा बंदा आता है ना, तो पाकिस्तान की जो लोग हैं ना, वो उसको बर्दाश्त नहीं कर पाते। वो कहते हैं हाँ ये हमसे ऊपर क्यों जाए, हाँ ये बंदा इतना फेमस कैसे हो गया। तो इस चीज़ को बदलना चाहिए, वो आपका एक सरमाया है।
اور آپ پھر اپنے ملک اپنے پاکستانیوں کو پاکستان میں رہنا تنگ کر دیتے ہو، پھر دوسرے ممالک جو ہیں وہ ان کو نیشنلٹیاں دیتے ہیں، ان کو ویزے آفر کرتے ہیں، اور اس میں پاکستان کی کتنی بدنامی ہوتی ہے، یہ پتہ ہے آپ کو کہ پاکستان کی اس میں کتنی بدنامی ہوتی ہے؟ ایمان آواز نہ کھولیں کسی چیز میں، کتنی بدنامی ہوتی ہے پاکستان میں۔ پاکستان کا نام لوگ کیسے بولتے ہیں کہ ہاں یہ پاکستان سے آیا تھا، یہ مسلم تھا، اس کو اس کے ملک نے نکال دیا۔ کس وجہ سے نکال دیا؟ اس کا کوئی قصور نہیں تھا، ایمان اسٹل ہے۔ کس وجہ سے نکال دیا؟ اس کا کوئی قصور نہیں تھا، کچھ بھی نہیں تھا اس کا قصور۔ جینے دو، جینے دو، جینے دو، ماں کی بددعا نہ لو۔ اور ماں بھی وہ جو 5 وقت کی نماز اور تہجد گزار ہے، جو زاور ہے، جو ہر بچے کو بیٹا باپ بیٹا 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 کہہ کے بلاتی ہے، جب اس کی بددعا لگے گی تو عرش ہلا دے گی۔ تو میں تو سب سے یہی بولوں گی کہ جتنے بھی یوٹیوبرز ہیں وہ ایک چین بنائیں اور اٹھے رجب علی کے لیے، رجب علی کو سیو کریں، رجب علی کو سیو کریں، کیونکہ یہ ایک دفعہ نہیں ہوا اس کے اوپر، کوئی اٹھتا ہے اس کے اوپر پرچہ کروا دیتا ہے، کوئی اٹھتا ہے اس کے اوپر پرچہ کروا دیتا ہے، یعنی کہ اس بچے کو دنیا میں، اس کو پاکستان میں رہنے کا وہ لوگ دے ہی نہیں رہے کہ وہ اپنی زندگی کو گزار سکے، وہ ہنس کے اپنی زندگی گزار سکے۔ شادی کیا ہو گئی اس کی، وہ تو اتنی نظروں میں آ گیا کہ اس کو نظر ہی لگ گئی بیچارے کو، گھر سے باہر وہ نہیں نکل سکتا تھا، اتنے کیس اس کے اوپر آئے دن، اس کے اوپر پرچہ۔ کیا پاکستان میں پرچہ کروانا اتنا ایزی ہے؟ اب یہاں پہ آ کے کوئی کرے، جیسے یہ وام نکلتی ہے نا کہ اس کو ہم مار دیں گے، یہاں پہ تو ایسے نہیں ہوتا، ان ملکوں میں تو ایسے نہیں ہوتا۔ حکومت پہ چھوڑو، وہ دیکھیں کہ انہوں نے کیا کرنا ہے۔ اس طرح عوام نکل کے اور اس طرح کے نام اس کو دیے جا رہے ہیں، میں تو وہ بولوں گی بھی نہیں، اس کو ہم گھر سے گھسیٹیں گے، یہ کریں گے۔ جب اس نے کچھ بولا ہی نہیں ہے، اس نے کوئی گستاخی کی ہی نہیں ہے، تو پھر کس بات کی اس کو سزا آپ دیں گے؟ اس نے بولا کہ میرے سے غلطی سے یہ لفظ نکل گیا، مجھے نہیں پتا تھا اس کا میننگ کیا ہے، مجھے لگتا ہے کئیوں کو نہیں پتا ہوگا اس کا میننگ کیا ہے، کئی لوگوں کو، کیا ملین لوگوں کو نہیں پتا ہوگا کہ اس لفظ کا میننگ کیا تھا۔ مجھے تو اب پتا چلا ہے کہ اس کا میننگ کیا ہے، کس وجہ سے اس بیچارے کو اتنی دے رہے ہیں۔ تو سب اٹھو، اس کے لیے آواز اٹھاؤ، ایک ماں کے لیے آواز اٹھاؤ، ایک ماں کی آواز بنو، سب مائیں اٹھو، جتنے بھی یوٹیوب پر ہو سب اٹھو، کیونکہ رجب ایک پاکستان کا بہت اچھا نام ہے۔ بڑے بڑے یوٹیوبرز میں نے دیکھے، میرے پاس میسیجز بھی پڑے ہوئے ہیں، داڑھیوں والے جو کہ آج میرے خیال سے ڈائمنڈ بھی لے کے بیٹھے ہوں، ان کے بھی میرے پاس انسٹا پہ میسیجز ہیں۔ لیکن آپ یہ دیکھو کہ جو اچھا بندہ ہوتا ہے نا، جو دنیا کے ساتھ چلتا ہے، اس کو تو جینے دو، اس کو تو جینے دو پلیز، جو پاکستان کے لیے اتنا کچھ کر رہا ہے۔ ہم لوگ اس کو یہاں پہ اوورسیز دیکھ کے خوش ہوتے ہیں کہ لوگ اس کو یہاں پہ جانتے ہیں، لوگ اس کو پہچانتے ہیں۔ تو بنے رجب علی کی آواز، بنے اس کی اماں کی آواز، اور بچائیں رجب کو، کیونکہ اس کا کوئی قصور نہیں۔ آج کا ولاگ یہیں تک، اور نہیں بولوں گی، بولا بھی نہیں جائے گا۔ لیتی ہوں آپ سے اجازت، اپنی رم اپی کو دعا میں یاد رکھیے گا۔ لو یو مور فیملی، اللہ حافظ۔